ये भी सेट हो गया कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं हो रहा और अब ये प्रेसिडेंस टूटने वाला है, इंशाल्लाह टूटने वाला है। वर्ल्ड कप जो है वो पाकिस्तान के अंदर होने का फैसला हो रहा है और इसका हतमी फैसला 30 जनवरी 2017 को होगा। खावर साहब, बड़ा फैसला है। इंडिया सबोताज तो नहीं करने की कोशिश करेगा, क्योंकि लास्ट टाइम भी इंडिया को बड़ी तकलीफ होती है पाकिस्तान में अगर इंटरनेशनल क्रिकेट होता है। बिल्कुल करेगा। अनिका वो ये नहीं करेंगे, क्योंकि ये बहुत लो प्रोफाइल टूर्नामेंट होता है, इसमें ज़्यादा पैसा इन्वॉल्व नहीं होता, तो वो इसको बिल्कुल नहीं करेगा। वो ये इंप्रेशन देने की कोशिश करेगा, देखें हमने तो अलाउ किया, इस टूर्नामेंट को नहीं करने देंगे। मज़ा तो तब है ना कि वो फिर इंडिया हमारे यहाँ आके खेले या हमें बुला के खेले या इंटरनेशनल जो हमारी जो रेगुलर टीम है उसके साथ। ये भी बहुत बड़ी बात है। ब्लाइंड मैं ये नहीं कहता कि इसको हम ये कोई ज़्यादा अहमियत का हामिल नहीं, ये भी एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट होगा, इसमें इंटरनेशनल मीडिया अटेंशन होगी, लेकिन जो असल काम है ICC का, जिसके ऊपर जो अमलन इंडिया का कब्जा है, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का जो बिग 3 है उनका कब्जा है, वो किसी सूरत में पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल क्रिकेट को नहीं आने देंगे। हाँ, ब्लाइंड क्रिकेट का टूर्नामेंट वो इसमें थोड़ा सा इंप्रेशन देने की कोशिश करेंगे, ठीक है, हम देखें पाकिस्तान में अलाउ कर रहे हैं कि वो वहाँ पे खेला जाए, ये हो जाएगा। लेकिन असल उसी टाइम पता चलेगा कि जब वो जो रेगुलर टीम है हमारी उसको अपने साथ खेलने का मौका देंगे, क्योंकि याद होगा कि 2013-14 में हमने जब सपोर्ट किया था ये बिग 3 सिस्टम को, तो उसके बदले में इंडिया ने प्रॉमिस किया था कि सीरीज खेलेंगे, लेकिन वो उस पे बहुत बड़ा दहशतगर्द है। मसला यही कि जब आप एग्रीमेंट्स करते हैं तो उस पे इम्प्लीमेंट होना चाहिए, और अब देखना यह है कि आप अच्छा है ये इवेंट हो, उसके बाद दूसरे इवेंट्स की तरफ जाया जाए और असल में क्रिकेट हमारे मुल्क में वापस आए, क्योंकि क्रिकेट ही तो खेल है जो इस मुल्क को इकट्ठा करता है। यहाँ इंडिया पे खावर साहब ये फरमा रहे हैं कि इंडिया शायद इसको सबोताज ना करे, लेकिन इंडिया तो इस हद तक गिर जाता है कि एक परस्तार शाहिद आफरीदी के परस्तार वो ग्रीन शर्ट पहनते हैं तो गिरफ्तार हो जाते हैं जी। इतनी छोटी बातों को वो नोटिस करते हैं, प्रो पाकिस्तानी बातों को। मैं यही खबर को कह रहा था कि जब तक नरेंद्र मोदी जैसा दहशतगर्द प्राइम मिनिस्टर वहाँ मौजूद है, जब तक अजीत कुमार डेविल जैसे लोग वहाँ पे मौजूद हैं, अभी जो रॉ का चीफ आया है, जो अपना IB का जो चीफ आया है, ये एक नेक्सस बना है दहशतगर्दी फैलाने का, और दहशतगर्दी सिर्फ गन से नहीं फैलती, फैसलों से भी फैलती है। अभी आपकी जो हॉकी टीम को जो वीज़ा नहीं दिया गया, ये इंटरनेशनल स्पोर्ट्स की दहशतगर्दी नहीं है, तो आप उससे कोई भी चीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जिस तरह एक शर्ट पहनने पे एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया, अब दुनिया में आप देखिए जो फुटबॉल के मैचेस होते हैं, मैनचेस्टर यूनाइटेड हो गई या बाकी क्लब हो गए, उनको आपको पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में लोग उनकी शर्ट पहने नजर आएंगे। इसी तरह जिस तरह आपके टेनिस के स्टार्स हैं वो पूरी दुनिया में खेलते हैं, क्रिकेट एक दुनिया में रिकग्नाइज वो स्पोर्ट्स है, उसमें पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया की वो, तो ये जो नरेंद्र मोदी जैसा कॉम्बिनेशन, डेविल जैसा कॉम्बिनेशन, इस किस्म के दहशतगर्द जो दिमागी दहशतगर्द है, आप फिजिकल दहशतगर्दी का तो इंतजाम कर सकते हैं, लेकिन जो दिमागों में दहशतगर्दी होती है ना, कुछ नहीं कर सकते। और वो तो नरेंद्र मोदी के बचपन से ये कि RSS ज्वाइन कर लिया, तो उसके बाद फिर दहशतगर्दी कभी दिमाग से निकली नहीं, और वो भी आज चल रही है। अभी दुनिया में स्पेशली सिफारती इंतजाम के हवाले से या सिफारती लेवल के हवाले से हलचल मच गई। वो वाकया था आंद्रे साहब जो एम्बेसडर थे रशिया के, उनका कत्ल, और कत्ल के बाद उस शख्स को जिसने कत्ल किया उसका कत्ल। तुर्की के अंदर ये वाकया हुआ, अंकारा के अंदर ये वाकया हुआ, और परसों रात को जब ये हुआ उसके बाद ये कहा जा रहा था कि गालिबन फॉरेन मिनिस्टर जो टर्की के मॉस्को जाने हैं या रशिया जाने हैं वो नहीं जा पाएंगे, लेकिन रूस की जानिब से और व्लादिमीर पुतिन साहब की जानिब से भी कुछ बयानात आए जिसमें ये कहा गया कि रशिया और तुर्की के ताल्लुकात को खराब करने की कोशिश की जा रही है। अब ये साजिश कौन कर रहा है और क्यों कर रहा है, इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद है लाहौर स्टूडियो से सैयद गजनफर अली साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गजनफर अली साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है खावर घुमन साहब ने। खावर घुमन साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। गजनफर साहब, आपसे स्टार्ट करेंगे। ये वाकया कल हुआ, एक अनप्रेसिडेंटेड सी चीज के एक एग्जीबिशन है, उसमें एक रशियन एम्बेसडर खड़ा है, टर्की के हालात कहाँ जा रहे हैं वो भी हम देख रहे हैं कि आए दिन कोई ना कोई वाकया होता रहता है, और ऐसे में एक डिप्लोमेट का कत्ल, क्या रशिया और तुर्की के ताल्लुकात खराब करने की कोशिश की जा रही है? आपको पहले भी याद होगा तुर्की ने रशिया का एक जहाज गिराया था, उसके बाद फिर सफारती ताल्लुकात बेहतर करने के लिए बड़ी मेहनत लगी। असल में ये सिर्फ तुर्क और रशिया के ताल्लुकात का मसला नहीं है, इसको अनिका बहुत बड़ा ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखना होगा, और वो आपका पर्सपेक्टिव शुरू होगा इराक की लड़ाई से लेके और ख़त्म होगा
ختم نہیں ہوگا بلکہ آگے جاری رہے گا، وہ ہے سیریا کے اندر۔ سیریا میں جو کچھ ہو رہا ہے، عراق میں جو کچھ ہوا، لیبیا میں جو کچھ ہوا، بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کے اندر امریکہ سے لے کے اور سعودی عرب اور اپنا ٹرکی اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا قطر اور بہت سارے مسلم ممالک تک ہر شخص جو ہے وہ ہر اسٹیٹ انوالو ہے۔ یعنی کب آپ نان اسٹیٹ ایکٹرز کی بات کرتے تھے کہ وہ پراکسیز وار لڑتے تھے، آج اسٹیٹس پراکسی وار لڑ رہی ہے، اور یہ سارا سانحہ، یہ سارا ٹریجک انسیڈنٹ جو دنیا میں ہو رہے، یہ ساری دہشت گردی جو ہو رہی ہے، یہ جو امریکن فارن پالیسی کا ایک امپیڈیمنٹ ہے، جو اب نیشنل سیکیورٹی ریویو میں کہتے ہیں، اور اپنی کہ جی ہم جہاں بھی ہمیں اپنی پالیسی بڑی اور بنانی ہوگی وہاں ہم اپنی ڈپلومیسی کو آگے کرنے کے لیے ملٹری مینز استعمال کریں گے۔ عراق کی وار غلط ثابت ہو گئی، لیبیا کی وار پہ اوباما نے کہا ہم نے غلط کیا، سیریا کے اندر انہوں نے تباہی و بربادی اس لیے مچا دی کہ ان کو ایک زیونسٹ ایجنڈا ہے، دنیا کا ایک یہودی ایجنڈا ہے، اس کو پر کرنا ہے۔ وہاں پہ ابھی بشار الاسد بھی بیٹھا، وہ ریزسٹ کر رہا ہے، قذافی نے بھی ریزسٹ کیا۔ لوگوں کی یہ تھیری ہے کہ اگر امریکنز چاہ رہے تھے کہ وہ اپنی پاور چھوڑ دے تو ان کو چھوڑ دینی چاہیے۔ بھائی امریکنز کون ہیں؟ نہیں، امریکنز کون ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے باقی ملکوں میں جو سوورن کنٹری ہے کہ وہاں اپنی مرضی کا نظام نافذ کرے؟ اب یہ جو رشیا کا جو کچھ ہو رہا ہے اور ٹرکی کا جو کچھ ہو رہا ہے، آپ کو پتہ ہے رشین جو ہے وہ بھی ایک ٹرکی کے اندر کردش پیپلز پروٹیکشن یونٹ ہے جو لڑ رہی ہے کردستان کے لیے، اور ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ سیریا کے اندر ٹرکی جو ہے وہ امریکنز اور نیٹو فورسز کے ساتھ مل کے کچھ پاورز کو سپورٹ کر، امریکنز جو ہے وہ النصرہ فرنٹ، D30 بریگیڈ، وہ اپنا سیرین فری آرمی اور اس قسم کے جو ٹیررسٹ ایلیمنٹ ہیں ان کو سپورٹ کریں۔ $500 ملین کے ہتھیار خریدے گئے، CIA نے اٹھائے، ان ٹیررسٹ کو اپنا ڈیلیور کیے۔ اب اس کا جو ریپرکشنز ہے، کیونکہ ٹرکی کے اندر ایک خاص حالات اس طرح ہو گئے کہ آپ کو دیکھا کہ ٹرکی میں ایک ریولوشن کی یا ایک بغاوت کی کوشش کی گئی، اس کے اندر لوگوں کا کیا اسٹانس تھا جن لوگوں نے کیا، اگر آپ ان کے ٹویٹ پڑھے یا انہوں نے کہا کہ یہ سیکولر نہیں، میری بات سنیں نا، انہوں نے کہا کہ جو سیکولر نیچر ہے ترکی کی وہ تبدیل کی جا رہی ہے طیب اردگان، تو وہاں پہ ریپرکشنز آئی نا۔ اب وہاں پہ تھوڑی اسلامائزیشن کی جب کوشش کر گئی تو وہ لوگ کھڑے ہو گئے۔ کل جو اس آدمی نے کہا، اس نے حلب کا ریفرنس دیا، اس نے تو یہ جو انٹرنل ریپرکشنز ہیں جو ٹرکی کی پالیٹکس میں آ رہی ہیں، اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ باقی جو ملکوں کی پالیسیز ہے اس پہ بھی پڑے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں، بہت ساری پاورز ہیں، اور خاص طور پہ ویسٹرن جو چاہتی ہیں ٹرکی میں حالات خراب ہو۔ اچھا، ٹرکی میں حالات خراب ہو رہے ہیں ہمیں نظر آ رہا ہے خواجہ صاحب، لیکن ایسے میں ایک جگہ پاکستان رشیا سے پینگے بڑھا رہا ہے، دوسری جگہ ٹرکی کے اندر اس طرح رشین ایمبیسڈر کے ساتھ ہوتا ہے۔ آپس میں تعلقات تو انہوں نے ٹھیک رکھے، بڑی میچورٹی کا مظاہرہ کیا، لیکن پاکستان کو بھی ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم اگر اسی طرح کے حالات رہے تو دیکھنا پڑے گا کس سائڈ پہ جانے کس سائڈ پہ نہیں۔ ہمارے لیے چیلنج نہیں کھڑا ہو جائے گا اگر دنیا کے حالات ایسے ہی رہے تو؟ نہیں کہ ہمارے لیے تو جو چیلنج ہیں وہ تو ہیں ہی، لیکن جو عام ناظرین کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ امبیسڈرز پہ اٹیک کیوں ہوتے ہیں، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ امبیسڈرز کو قتل کیا گیا ہے۔ 2012 کے اندر آپ کو پتہ بن غازی میں وہاں پہ امریکن امبیسڈر کرس اسٹیونز کو زندہ جلا دیا گیا تھا۔ اسے بھی تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو 70s کے اندر جو ہے 5 امریکن امبیسڈرز کو گواٹامالا میں، سائپرس اور 3 وہاں پہ مڈل ایسٹ میں ان کا مرڈر کیا گیا تھا۔ اس سے بھی تھوڑا سا پہلے چلے جائیں تو ایون ٹرکی کے 4 امبیسڈرز کو، کیونکہ آرمینین کے ساتھ ان کے ساتھ معاملات اچھے نہیں ہیں، ان کی ہسٹری شیئر کرتے ہیں، آرمینین وہ ایکیوز کرتے ہیں ٹرکش امپائر کو کہ انہوں نے وہاں پہ جینوسائیڈ کیا تھا، تو ان کے 5 امبیسڈر ٹرکی کے 1970 سے لے کے 1994 تک 5 امبیسڈر ٹرکی کے ان کو مارا گیا۔ اس سے پہلے بیروت کے اندر فرانس کا امبیسڈر کل ہوا۔ تو یہ امبیسڈرز چونکہ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں کسی دوسرے یا تیسرے ملک کے اندر بیٹھ کے، تو وہ ان کی جو جیو پولیٹیکل پالیسیز ہیں ان کی ریپرکشن ان کو فیس کرنا پڑتی ہے۔ ابھی رشینز چونکہ الیپو کے اندر انہوں نے اتنی بربریت کے ساتھ لوگوں کو مارا، وہاں پہ جو بھی معاملات چلے وہ سب کے سامنے ہے۔ میرے خیال میں ہولوکاسٹ اگر 21 سینچری کا ہسٹری میں ریکارڈ کیا جائے گا تو یہ ہولوکاسٹ ہوگا، کیونکہ ساری دنیا کے سامنے وہاں پہ بچوں کو، عورتوں کو، سب کو مارا گیا۔ تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے کہ امبیسڈرز کو اتنی بربریت ہو گئی ہے کہ بچوں نے رونا ایگزیکٹلی وہ لوگوں کو مارا جانا، یہ امبیسڈرز کو ٹارگٹ کیا جانا، کیونکہ وہ اپنے گورنمنٹس کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، گورنمنٹ کی پالیسیز پہ لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں، تو یہ ایک ریئیکشن ہے، ایک نارمل ریئیکشن ہے میرے نزدیک، اور یہ آئندہ بھی ہوتا رہے گا۔ جب بھی گورنمنٹس جو ہیں کسی دوسرے تیسرے ملک میں
इस तरह की पॉलिसीज लेके जाएंगी, लोगों को मारेंगी, तो वहाँ पे जो भी सेगमेंट्स हैं वो रिएक्ट करेंगे। तो दिस इज नॉर्मल।